देखा कि लोकल गवर्नमेंट का है, ये 1122 का है, ये किसी भी डिपार्टमेंट जो है, हेल्थ का है, पुलिस का है, हर डिपार्टमेंट ने मुकम्मल तौर पे अपनी पूरी कोशिश की है कि इस रेस्क्यू ऑपरेशन को कामयाब पहले बनाए। अब वो फेज इंशाल्लाह गुजर गया है, अब फेज आएगा रेस्टोरेशन का। तमाम जिलों में तमाम रोड बहाल हो चुके हैं, अब मशीनरियां भी आना शुरू हो गई हैं, रास्ते खुल गए हैं उनके लिए। अब होगा कि ये जो रेस्टोरेशन की जाए जल्द से जल्द, उसके बाद जो है फिर कंपनसेशन वाला काम जो डेटा शुरू है उसके मुताबिक होगा। लेकिन जो सरकारी अमलाक है, जाहिर बात है सरकारी अमलाक को भी नुकसान पहुंच, ड्रिंकिंग वाटर स्कीम भी खराब हुई होंगी। अभी वापडा के हवाले से हमने काफी सामान भिजवाया था, उस पर अभी कुछ रेस्टोर हो गए हैं ग्रिड। इसी तरह आपका स्कूल भी होंगे, BHUs भी होंगे, आपके रोड भी होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा, हेल्थ के BHUs भी होंगे, मुख्तलिफ चीजों को नुकसान हुआ है, वो तो रेस्टोर करने ही करने हैं। लेकिन मैंने जो पहले एक बात कर दी है, फिर रिपीट कर देता हूं कि जो भी अवाम का जाती नुकसान हुआ है किसी भी तरह का, हमारी हुकूमत इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पे हर शख्स को वो अदाला करके फैसिलिटेट करेगी, कंपनसेट करेगी। फेडरल गवर्नमेंट की देखिए, फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है ये, जिस तरह हमारी जिम्मेदारी है ना सूबाई हुकूमत की। कोई ये नहीं है कि हम किसी पे एहसान करेंगे कुछ करके, ये हमारा फर्ज है और ये हमारी आवाम का हक है करना है। अब किस तरह की हक अदा करना है ये हमारे पे डिपेंड करता है, उसकी फिर एवेल्यूएशन आप बाद में करना कि जब हमें पूरे का पूरा प्रोसेस कर लें, फिर आप मुआवजा करना कि हमें कितना हक अदा किया है कितना नहीं किया। उस टाइम से फेडरल गवर्नमेंट की वैसे जिम्मेदारी है, अब उस जिम्मेदारी के मुताबिक वो क्या करते हैं क्या नहीं करते। मेरे साथ रब्ता किया, वज़ीर आज़म ने भी रब्ता किया मेरे साथ सारे सूबों के वज़ीर आज़म ने भी रब्ता किया और उन्होंने ताज़ियत भी की और उन्होंने बोला कि जी हम आपके साथ फुल सपोर्ट करने को तैयार हैं। फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, बाकी सूबों की जिम्मेदारी नहीं आती। मेरा फिर भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं उनका, उन्होंने कम से कम पूछा, मेरे लोगों का पूछा और अपनी एक ऑफर दी उन्होंने। इसके अलावा चेयरमैन NDM में है, उससे भी रब्ता है, फौज भी हमारे साथ मिलकर काम कर रही है। इसके अंदर हमारे पास हेली 2 थे, एक ऑपरेशन में हमारा हेली क्रैश हो गया, उसके बाद हेली चाहिए थे, 2 हेली फौरन मैंने मंगवा के उसके जरिए जहां तक हमारे रोड नहीं खुले थे हमने अपने डॉक्टर नहीं पहुंचाए, मेडिसिन नहीं पहुंचाई, राशन नहीं पहुंचाया। ये तो हो गई एक बात, और हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि हमारे साथ अपना फर्ज समझ के वो लोगों के साथ करेंगे। दूसरी बात यह है कि मैं अपने लोगों से मुखातिब हूं, पख्तूनख्वा के लोगों से जो मुतासिर हुए कि ये वो सूबाई हुकूमत नहीं रही पख्तूनख्वा कि जिसके बाद 1 महीने की तनख्वाह नहीं होती थी सारी जिंदगी, और वैसे चीजों के लिए तैयार नहीं होती थी, वसाइल नहीं रहते थे अपने पास। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस सूबे का वज़ीर आला बनने के बाद जो एंडोमेंट फंड, जो मैं बार बार कहता हूं, बनाया था इसीलिए बनाया था कि कोई भी हुकूमत रियासत इस तरह नहीं चलती कि हैंड टू माउथ हर महीने की तनख्वाह आधी और पूरी करके आप अपना सूबा चलाएं। तो हमने जो एंडोमेंट फंड बनाया था, जो इस वक्त माशाल्लाह 190 अरब रुपए का है, जिससे मुझे रोजाना 8.5 करोड़ रुपए आते हैं, वो एंडोमेंट फंड बनाने का मकसद यही था कि कभी भी ऐसे हालात बने या कभी भी आप कोई भी डेवलपमेंट या कोई प्रोजेक्ट में ज्यादा पैसा लगाना चाहें तो आपके पास ये अमाउंट हो। तो मैं इसलिए ये बात ओपनली कर रहा हूं लोगों को मुतमईन करने के लिए, इसलिए नहीं कह रहा कि वफाकी हुकूमत कहेगी जी पैसे हैं तो हमारा तो फर्ज नहीं बनता। फर्ज उनका अपना है, अदा करते हैं, करें, नहीं करते मेरे लोग मुतमईन रहे कि ये वो सूबा नहीं है कि मुझे भीख के लिए हाथ फैलाना पड़ेगा आप लोगों के लिए। मेरे पास वसाइल मौजूद हैं, इतने वसाइल मौजूद हैं कि मैं आप सबको खुद भी अपने सूबे के पैसों से इंशाअल्लाह इन पैसों से आपको सपोर्ट भी कर सकता हूं, आपको कंपनसेशन भी दे सकता हूं, आपकी भारी भी कर सकता हूं। और ये फख्र होना चाहिए आपको इस बात पर कि मैं बरमला ये बात कर रहा हूं कि मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है। हाँ, कोई फर्ज अपना अदा करता है तो करे, मैं मदद वाला सूबा नहीं हूं, शुक्र है मदद देने वालों में हूं, मदद लेने वालों में मजीद नहीं हूं। और उसमें पूरे सूबे की जो हमारी टीम है, हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं और हमारे जो जितने ऑफिसर्स हैं, जितने महकमे हैं और हमारी अवाम है, इस सब की कलेक्टिव मेहनत से ये हुआ है कि आज ये सूबा बरमला ये दावा कर रहा है कि इंशाअल्लाह अपने लोगों को हम खुद भी ख्याल भी कर सकते हैं, कंपनसेशन भी कर सकते हैं। सुनो भाई, बात यह है कि मेरे पार्लियामेंटेरियन हर जगह पे मौजूद हैं, मेरे पास हर एक की वीडियोज आ रही है, हर एक ने हर जगह पे मुझे बताया कि मैं यहाँ पे हूँ, मैं यहाँ पे हूँ, मैं यहाँ पे हूँ। मेरे पास वीडियोज आ रही थी, फॉलो अप कर दे। तमाम काबीना आपके सामने बैठी हुई है, तमाम काबीना कोई कहाँ है कोई कहाँ है, काम कर रही है। तीसरी बात जो आप कर रहे हैं, बात यह है कि रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे DPO और पुलिस ने लोगों को निकाला है, बच्चों को स्कूलों से उन्होंने निकाला है। रेस्क्यू का आप एक क्लिप तो बार बार दिखा रहे थे जो एक सवाल पे सानिया हुआ था, इस दफा जो रेस्क्यू वालों ने चलते पानी के अंदर छलांगे लगा के बच्चों को निकाला है, वो क्लिप भी उसी तरह चला और जिस तरह वो चला रहे थे। मसला ये है कि ये कौम तनकीद के लिए
ایک ہیبیچو کرٹک بن چکی ہے. تنقید کرنے کے لیے تو آپ ایک چیز کو خود دکھاتے ہیں، لیکن انہوں نے جو محنت کی ہے، میں دعویٰ اور چیلنج کرتا ہوں کہ جس طریقے سے اتنے بڑے افسانے کے بعد جس طریقے سے جلدی ریسکیو ہوا ہے، جو ریسکیو آپریشن کامیاب طریقے سے کیا گیا ہے، پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوا. تو بیسیکلی تنقید کرنے کے بجائے آپ ان کی اس بات کو کمنٹ بھی کرو. ان کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں مسئلہ تحصیل پیش کرتا ہوں کہ جس طریقے سے میں جہاں بھی جا رہا ہوں مجھے لوگ بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس سارے لوگ پہنچے ہیں اور پہنچ کر انہوں نے ریسکیو کیا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کی طرف اتنی بڑی اب چیز آتی ہے، انسان اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کوئی محنت میں کمی نہیں چھوڑی. رات کو 3 بجے تک ڈپٹی کمشنر اور اے سی تو کمشنر صاحب خود، سیکرٹری صاحب خود رات کو 3 بجے تک جو ہے خود فیلڈ میں گھوم رہے تھے. صبح سویرے میں تو اٹھا ہوں 9 بجے، لیکن جب میں اٹھا ہوں تو مجھے پتا چلا ہے کہ 7 بجے میرا کمشنر میرا ڈی سی آئی ایس سی کے ساتھ بھی وہاں پر کھڑے ہو کر ایک ریلیف کی جگہ پر پہنچے ہوئے تھے. پتہ نہیں سوئے بھی ہوئے کہ نہیں سوئے. اس طرح سب اس طرح کام کر رہے ہیں. آپ کہاں کو کمنٹ کریں. اس طرح جو آپ تنقید کریں گے جی کہ فی الحال آپ کو نظر نہیں آؤ بھائی، پھر کوئی یہ کہے گا آپ نظر نہیں آئے اس کو، تو پھر آپ پاس کیا جواب ہوگا. تنقید کے بجائے پازیٹیو بات کریں. میں ایک وضاحت کر دوں. وہ ریسکیو آپریشن میں تو ہم جانوں کو بچاتے ہیں، جدھر لوگ پس ان کو نکال لیتے ہیں. ان کا ایک ایشو ہے کہ جی ان تنگ گلیوں میں اور گھروں میں ریت اور وہ جو ہے وہ گھسا ہوا ہے. اس کا سر ہم اسپیشل ارینجمنٹ کر لیں گے سر، اور ان کا یہ کام جلدی ہم شروع کروا لیں گے تاکہ یہ ریت اور یہ جو ہے جو گھروں میں گھسی ہے یا ان کی گلیوں میں گھسی ہے ان کو ہم نکالنے کا کام شروع کر دیں. سر جس طرح آپ نے کہا کہ کوئی نظر نہ ملا بابا لٹے کر وہاں پر متاثر، یہاں سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ملا بابا مکان باغ چوک ہے، اس میں صرف 500 میٹر پر ملبہ پڑا ہوا ہے. آج 3 روزوں سے اس کو نہیں اٹھایا جا سکا. حجیب آباد شریف آباد چوک جو ہے وہاں پر 50 فٹ پر ملبہ پڑا ہوا ہے. ابھی تک وہ 12 مقامات پر لنکس روڈ بند پڑے ہیں. اس وجہ سے آج آپ نے ٹریفک کارج دیکھا ہوگا. اس حوالے سے پورے ملاکنڈ ڈویژن کی مشینری سواد پہنچانے تک پہلی بات رہی ہے نا کہ دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ پہلے ریسکیو آپریشن کے دوران پہلے ریسکیو کرنے کے لیے لوگوں کے لیے مین ٹارگیٹ وہ ہوتا ہے. اس کے بعد اسٹیپ 2 میں پھر ریسٹوریشن ہوتی ہے. ابھی میں یہاں پہنچا ہوں، میں نے پریزنٹیشن دینی ہے. ان کو کافی چیزیں ہم پہنچا چکے ہیں، اور چیزیں ان کی راستے میں ہیں. کتنی اور ضروریات ہیں، اس پہ کام ہو رہا ہے. سیکرٹری صاحب بھی ساتھ ہیں، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، باقی سیکرٹری صاحبان بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو آتے ہی آپ لوگوں نے میرے سے میڈیا ٹاک شروع کر دی ہے. میں نے اس لیے آپ کو ترجیح دی کہ مجھے بتایا گیا کہ آپ بہت پہلے سے ویٹ کر رہے تھے، تو اس لیے میں نے آپ کو ترجیح دی کہ پہلے آپ کے ساتھ یہ میڈیا ٹاک کر لی ہے. ابھی اس کے بعد آپ کا بہت شکریہ. آپ اسی طرح ہمیں انفارم رکھیں. آپ کا یہ کام ہے ہمیں انفارم کرنا. ہم اس کو پازیٹیو لیں گے. اگر ہماری کوئی کمی ہوگی آپ بالکل آپ بھی بریف بن کر بتائیں کہ جی یہ جگہ ہے، یہ جگہ یہاں پہ ہے. لیکن ابھی ہمیں اپنی میٹنگ کرنے تھے تاکہ میٹنگ کے بعد ہم نے جو فیصلے کرنے ہیں، جو ضروریات کمی بیشی ہے اس کے لیے ہم کام کر لیں. اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ انشاءاللہ کوئی کمی بھی نہیں رہے گی. لیکن عوام کو میں صرف یہ میسج دوں گا کہ ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے پیارے لوگوں کے امتحان لیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمارے امتحان کیوں لیتا ہے اپنے پیارے لوگوں سے؟ اس لیے کہ وہ ہمارا ایمان چیک کرتا ہے.